अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। तो आगाज में आपको बताएं कि आर्मी चीफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने अहले तशरीह उलमा कराम से मुलाकात में कौमी इत्तेहादी और माशरती हमआहंगी के फ़रोग पर जोर दिया। कहा किसी दूसरे मुल्क में होने वाले वाक़यात की बुनियाद पर पाकिस्तान में तशद्दुद बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। मजहबी जज्बात को मुल्क में तशद्दुद भड़काने के लिए इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। गलत मालूमात और फ़िरका वाराना बयानिए की रोकथाम के लिए उलमा अपना किरदार अदा करें। फ़िक़्ह जाफरिया के उलमा व मशाइख ने फील्ड मार्शल से मुलाकात की और कौमी यगांगत और इस्तेहकाम पाकिस्तान के लिए मुश्तरका अज़्म का अदा किया। मुलाकात के अख्ताम पर कौमी यकजहती और इत्तेहाद के हवाले से खुसूसी पैगामात भी जारी किए गए। उलमा ने मजहब के नाम पर तशद्दुद की शदीद मज़म्मत की। उलमा ने मुल्क में अमन व इस्तेहकाम के क़याम के लिए रियासती इदारों की भरपूर हिमायत का अदा किया, जबकि दिफाए वतन के लिए शुहदा की कुर्बानियों को खिराज अक़ीदत पेश किया। पाकिस्तान आर्मी को ये इस चीज की दहानी कराते हैं कि हम आपके शाना बशाना हर महाल पर जंग लड़ेंगे। आपकी जंग नहीं है, वो हम सब की जंग है, वो वतन की जंग है, पहले वतन की जंग है। जहाँ से भी साजिश होगी आप कोई के साथ खड़े होंगे, फैसला करना हमारे पास कोई बुरा नहीं। पाकिस्तान के साथ हमारा जंग शुरू है। हमने अपने फौजियों का इस्तेकामत दिखा है कि वो 6 बंदी एक मोर्चे में कितनी लश्कर का मुकाबला कर रहे हैं और उनकी हमलों को पसपा कर रहे हैं। हमने अपने मरकज में ये फैसला किया कि हर गांव से 20-20 बंदे, तगड़ा बंदे, जंगजू बंदे वो खतरनाक महाज पर जाएंगे और पाक फौज की शाना बशाना वो बैठेंगे और जंग करेंगे। अल्लाह ताला ने हमारी पाक फौज को पावर दी है। जैसे पिछले साल इंडिया का नाम रखा है और बहुत जलील हुआ, हमें उसको फख्र है और पूरा पाकिस्तान इंडिया के मुकाबले में, अफगानिस्तान के मुकाबले में भी अपनी पाक फोर्सेस के साथ खड़ा है। पाकिस्तानी को पैगाम देना चाहता हूँ, होशियार किसी के हाथों इस्तेमाल ना हो, इसलिए कि पाकिस्तान की सरहदी हमें बड़ी अजीज है। फितनत तो खवारिज चाहता है और उसके साथ साथ फितनत चाहता है कि मुल्क को कमजोर करे। पाकिस्तान की सालियत के हवाले से किसी तरह से कोई आवाज नहीं है, हम आपके साथ मुसलमान और इस्लाम महफूज रहे तो पाकिस्तान को कभी भी कमजोर ना हमारा सलाम है उन फौजियों पर जिनमें हमारे सपूत पलते बढ़ते जवान होते हैं, फिर अपनी जाने का निशाना करते वतन का, जिसकी वजह से हम सुकून की नींद सोते हैं। पाकिस्तान का ईद उल फितर पर ऑपरेशन गज़ब लिल हक रोकने का फैसला। वज़ीर इत्तलात और नशरियात अता तारड़ का एक्स पर पैगाम लिखा, सऊदी अरब, कतर और तुर्की की दरखास्त पर ऑपरेशन आर्जी तौर पर रोका गया है। ऑपरेशन गज़ब लिल हक में वक्फे के रात 12 बजे से आगाज हो गया, जो 24 मार्च रात 12 बजे तक होगा। ऑपरेशन गज़ब लिल हक अफगानिस्तान में दहशतगर्दों और उनके मुआविन इंफ्रास्ट्रक्चर के खिलाफ है। सरहद पार से किसी भी हमले की सूरत में ऑपरेशन दोबारा शिद्दत के साथ शुरू किया जाएगा। ऑपरेशन में अफगान तालिबान रजीम के 707 कारिंदे हलाक, 938 से जायद जख्मी, 255 पोस्टें तबाह और 44 पर कब्जा किया गया। 237 टैंक, मुसल्लह गाड़ियां तबाह की गईं। अफगानिस्तान में 81 मकामात पर फजाई कार्रवाइयों में अहदाफ को निशाना बनाया गया। काबुल, नंगरहार में ड्रोन स्टोरेज, असलहा डिपो, टेक्निकल सपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह किया। DGISPR ने कहा, हमने अफगानिस्तान पर जंग मुसल्लत नहीं की, बल्कि ये जंग हम पर मुसल्लत की गई है। पाकिस्तान में दहशतगर्दी का कोई भी वाक़या होता है, उसमें अफगानिस्तान इस्तेमाल होता है। दहशतगर्द तंजीमों की लीडरशिप को अफगानिस्तान में छुपाया हुआ है। दहशतगर्दी के खिलाफ एक जंग लड़ रहा है। दहशतगर्दों ने और उनके स्पॉन्सर्स हिंदुस्तान पे इम्पोज की हुई है। बच्चे को पता है कि इस दहशतगर्दी के खिलाफ हिंदुस्तान का हाथ है। वो बेस ऑफ ऑपरेशन अफगानिस्तान को इस्तेमाल कर रहे हैं। दहशतगर्दी का कोई वाकया पाकिस्तान में होता है, उसके पीछे अफगानिस्तान बेस ऑफ ऑपरेशन के तौर पर इस्तेमाल होता है। आधे से ज्यादा तश्कीलों में लोग अफगानी शामिल हैं। किधर है लीडरशिप इन दहशतगर्द तंजीमों की? किधर है वो खारजी नूर वली? किधर है वो बशीर ज़ेब? किधर है वो खारजी गुल बहादुर? किधर है वो? अफगानिस्तान में। दी वॉर ऑन टेरर हैज बीन इम्पोज्ड ऑन अस। और जो जंग पाकिस्तान ने दहशतगर्द के खिलाफ जंग लड़ी है, ये पाकिस्तान के अवाम ने लड़ी है, पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज लड़ी है, ये किसी ने नहीं लड़ी दुनिया में। ये हमने जो 81 स्ट्राइक्स की है, वी हैव यूज्ड प्रिसिशन गाइडेड म्यूनिशंस। वी आर बीइंग वेरी केयरफुल। वी आर यूजिंग द PGMs डायरेक्टली एट वेयर द टेररिस्ट सपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर इज। दे आर डिस्क्रेडिटेड झूठे लोग हैं। मुझसे पूछे कि यार ये एमुनिशन स्टोरेज के सेंटर में तुमने ड्रग रिहैब सेंटर क्यों बनाया हुआ? बट वी नो इज कि यहाँ पे किसी जमाने में इन्होंने जब ये आए थे तो इन्होंने सारे जो नशई थे वहां के, इनको राउंड अप करके मार रखा था। इनको ये इस्तेमाल करते हैं फॉर टेररिज्म,
एंड सुसाइड बॉम्बिंग। वो जितने नशई थे इन सब को इन्होंने वॉरलॉर्ड्स को आगे बेचा, हवाले किया, जो किया, एंड दे हैव बीन यूटिलाइजिंग देम फॉर टेररिज्म। चॉइस हैज टू बी मेड बाय दिस अफगान तालिबान रजीम। उनके लिए फितना अल ख्वारिज ये टीटीपी ज्यादा इंपॉर्टेंट है या पाकिस्तान इंपॉर्टेंट है? उनके लिए दहशतगर्दी उनके लिए ज्यादा अहम है या अमन उनके लिए ज्यादा अहम? दे हैव टू मेक ए चॉइस। हमारी चॉइस तो पाकिस्तान है, फर्स्ट एंड आवर लास्ट। ये चॉइस कर लें अपनी, इन्हें अपना रजीम बचाना है या ये अपनी टीटीपी की मोहब्बत में अपना अफगान तालिबान रजीम जो सा ये पूरा जेडिफस खड़ा हुआ है इसी को तबाह कर पाना। घोटकी के कच्चे में 2 ग्रुपों में तसादुम के दौरान फायरिंग से 5 अफराद कत्ल कर दिए गए। पुलिस के मुताबिक मकतूल अफराद में राजेब लोलाई और दीगर शामिल हैं। दोनों ग्रुपों में फायरिंग का तबादला जारी है। वक्त हुआ एक ब्रेक का, साथ रहिए। वेलकम बैक। कराची में तूफानी हवाओं के साथ बारिश ने तबाही मचा दी। हादसात में 19 अफराद जाँ बहक, 30 से ज्यादा जख्मी हो गए। बल्दिया टाउन के मवाज कोट में तूफानी हवा से दीवार गिर गई, 13 अफराद चल बसे। 97 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलने वाली हवाओं ने छतें उड़ा दी, दीवारें गिर गईं, खंबे और दरख्त उखड़ गए। कराची में बारिश के बाद शहर की मुख्तलिफ सड़कों पर पानी जमा है। करीमाबाद अंडरपास के करीब सड़क धंस गई है। शहर के बेशतर मकामात पर गुज़श्ता रात गिरने वाले दरख्त अब भी मौजूद हैं। आमदोरफ्त में परेशानी का सामना है। बारिश के बाद कराची की फिर वही पुरानी कहानी, टूटी सड़कें मजीद तबाह, जगह जगह पानी जमा हो गया। करीमाबाद अंडर बाईपास के करीब चंद रोज कबल तामीर की गई सड़क धंस गई। एमेजना रोड के अतराफ पानी मौजूद है। तेज हवाओं के झक्कड़ से साइन बोर्ड्स गिर गए। गार्डन के इलाके में मरकजी सड़क तालाब का मंजर पेश करने लगी। तेज हवाओं से गिरने वाले दरख्त अपने साथ बिजली की तारें भी ले गए। गुरु मंदिर के इलाके में भी सड़क ज़ेरे आब है। गुज़िश्ता रोज गिरने वाले दरख्त को ताहाल नहीं उठाया जा सका। अहम कारोबारी मरकज बोल्टन मार्केट के अतराफ की सड़कें भी पानी पानी हैं। आने जाने वालों को शदीद मुश्किलात का सामना। सोल्जर बाजार में होली फैमिली अस्पताल के सामने भी बारिश का पानी जमा है। करीबी तेज हवाओं के शिकार दरख्त गिरे पड़े हैं। कराची के इलाके कोरंगी में मलीर नदी पर तामीर किए गए नए पुल के बावजूद मसला हल नहीं हुआ। पानी जमा होने से गाड़ियां बंद हो गईं। शहरियों को मुश्किलात का सामना है। असगर उमर मजीद बता रहे हैं। रात को जो बारिश हुई थी और अभी भी हल्की हल्की बूंदाबांदी है। यहाँ पर मौजूद है इस वक्त कोरंगी रोड पर, और जहाँ पर अभी वज़ीर आला सिंध ने इस ब्रिज का इफ्तिताह किया है। यहाँ अभी देख रहे हैं कि कोरंगी से जो गाड़ियाँ आ रही हैं शहर की जानिब, उनको कितनी मुश्किलात का सामना है। पुल बनाया गया लेकिन सिर्फ ये प्लान नहीं किया गया मैनेज के यहाँ पर पानी जमा ना हो। यहाँ पर इस वक्त बहुत सारी ख्वातीन को, फैमिलीज को बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना है। यहाँ पर इतना पानी जमा हुआ कि गाड़ियाँ भी बंद हो गई हैं। हैवी ट्रैफिक भी यहाँ गुजरती है, ट्रॉलर भी यहाँ पर गुजरते हैं और बहुत मुश्किलात का सामना है। एक बहुत बड़ा एरिया है जो इस इलाके से गुजरकर यहाँ सनती एरिया से शहर की जानिब जाता है, सदर की जानिब, और उन्हें बहुत ज़्यादा दुश्वारी और मुश्किलात का सामना है और पानी यहाँ सड़कों पर अभी तक जमा है। जी। कराची में बारिश ने शहर का निजाम दरहम बरहम कर दिया। टीपू सुल्तान रोड पर पानी जमा होने से शहरी परेशान हैं। रोहा फातिमा मजीद बताएंगी। देखें, गुज़िश्ता रात से हल्की और तेज बारिश होने के कराची की जो सूरत हाल है, निजाम है वो पूरा दरहम बरहम होकर रह गया है। मैं इस वक्त टीपू सुल्तान रोड पर हूँ। रोड पर जो है वो पानी जमा हो गया है। पानी की निकासी नहीं हो पाई है अब तक। इसी पानी में जो है वो रिक्शा भी एक खराब हो गया, जिसे धक्का लगाकर ड्राइवर जो है वो आगे लेकर आ रहे हैं। कराची की ऐसी बेशतर सड़कें हैं जिसपे इसी तरह की सूरत हाल है। ट्रैफिक की रवानी भी मुतासिर हो रही है। कई रास्तों पर दरख्त भी जो है वो गिरे हुए पड़े हैं, साइन बोर्ड्स हैं वो भी गिरे। इस वक्त भी जो है वो कराची में हल्की और तेज बारिश का सिलसिला जारी है। आगे आने वाली क्या सूरत हाल होगी, इससे शहरी भी जो है वो खासा परेशान दिखाई दे रहे हैं। जी। कराची में गुज़िश्ता रात तेज हवाओं की वजह से एक्सप्रेस वे पर लगी हिफाजती शीट्स गिर गईं, जिसकी वजह से सोहराब गोट लियारी एक्सप्रेस वे से माड़ीपुर जाने वाला रास्ता खतरनाक हो गया है। ताज़ा तरीन सूरत हाल जानते हैं अपने नुमाइंदे नजीर शाह से। मैं इस वक्त लियारी एक्सप्रेस वे पर सोहराब गोट से माड़ीपुर जाने वाले रास्ते पर मौजूद है। आप टोल प्लाजा क्रॉस करते हैं तो एक जगह पर इस तरह की ये शीट नजर आती है जो लोहे की भारी भरकम शीट से। उसका तूफानी बारिश हुई थी, तेज हवाएं चली थी, तो लियारी एक्सप्रेस वे पर कई मकामात पर आपको ऐसे मंजर नजर आएंगे। शार्प ये एजिस है, यहाँ पर इसको हटाने के ताहाल इकदाम नहीं किए गए। ये भारी भरकम लोहा है जिसके अंदर गार्डर टाइप के पीसीस लगे हुए हैं। कोई भी गाड़ी अगर आती है तो उनको राइट और लेफ्ट दोनों जानिब यहाँ पर यही सूरत नजर आती है। क्यों अब तक इमदादी कार्रवाइयाँ यहाँ पर शुरू नहीं की गई ताकि लोगों की कीमती जान और माल दोनों महफूज रह सके। जी।
کوٹلی اور گردونواح میں دوسرے روز بھی بارش جاری ہے. بالائی علاقوں میں دھند ہے جبکہ موسم شدید سرد ہے. بتائیں گے مبشر چودھری. اور گردونواح میں گزشتہ روز سے جو ہے بارش کا سلسلہ جاری ہے. مسلسل بارش سے جو ہے معمولات زندگی متاثر ہونے لگے ہیں. بات کی جائے روڈز کی تو روڈز پر جو ہے بارش کی وجہ سے شدید پھسلن ہے جس کے باعث جو ہے شہریوں کو مزید احتیاطی تدابیر کے جو ہے مد نظر رکھتے ہوئے گاڑیاں چلانے کی ہدایات جاری کی جا رہی ہے. کوٹلی میں اس وقت جو ہے درجہ حرارت 10 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا جا رہا ہے جبکہ جو ہے دن کے اوقات میں درجہ حرارت 15 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا جائے گا. ہوا میں نمی کا تناسب 80 سے 85% ریکارڈ کیا جا رہا ہے. محکمہ موسمیات نے کوٹلی اور گردونواح میں جو بارش کا سلسلہ ہے مزید جاری رہنے کی پیش گوئی کر دی ہے. لوور دیر میں گزشتہ روز سے بارش وقفے سے جاری ہے. پہاڑوں پر برف باری بھی ہو رہی ہے جس سے سردی دوبارہ لوٹ آئی ہے. مختلف علاقوں میں بجلی کی فراہمی متاثر ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق بارش اور برف باری کل تک جاری رہے گی. تفصیلات جانیں گے حنیف اللہ سے. میں کل سے شروع ہونے والی بارش کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے. میدانی علاقوں میں بارش جبکہ بالائی پہاڑی علاقوں میں برف باری سے موسم سرد. لوگوں نے گرم ملبوسات کا استعمال شروع کر دیا ہے. بارشوں سے لوور دیر کے مختلف علاقوں کی بجلی متاثر ہو گئی ہے. بارش کی وجہ سے لوگوں کو عید کی شاپنگ میں مشکلات پیش آ رہی ہے. ادھر لوور دیر میں موسم بہار کی آمد کے ساتھ کھیتوں میں سرسوں، گلی لالا، گلی نرگس سمیت قدرتی پھولوں کی چادر پھیلی ہوئی ہے. لوگ کیمروں کے آنکھ میں خوبصورت نظاروں کو محفوظ کر رہے ہیں. ادھر محکمہ موسمیات کے مطابق بارشوں کا سلسلہ وقفے سے کل تک جاری رہے گا. واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. ساتھ رہے گا. ویلکم بیک. امریکی صدر کی وارننگ کے باوجود ایران نے قطر کے راس لفان توانائی کمپلیکس پر پھر میزائلوں سے حملہ کر دیا. قطر کی سرکاری توانائی کمپنی نے تصدیق کرتے ہوئے کہا آج صبح مرکزی مقام پر گیس تنصیبات کو میزائلوں سے نشانہ بنایا گیا جس سے آگ لگ گئی اور زیادہ نقصان ہوا. کسی کے زخمی ہونے یا جانی نقصان کی اطلاعات نہیں ہیں. اسرائیل کی جانب سے جنوب فارس گیس فیلڈ پر حملے کے بعد گزشتہ رات بھی ایران نے راس لفان توانائی کمپلیکس پر حملہ کیا تھا جس کے بعد گیس پلانٹ پر آگ بھڑک اٹھی تھی. راس لفان کمپلیکس دنیا کا سب سے بڑا LNG پیداواری مرکز ہے جو بین الاقوامی LNG سپلائی کا تقریباً 20% فراہم کرتا ہے. جنگی جنون میں مبتلا اسرائیل باز نہ آیا. خطے کو آگ میں جھونکنے کے لیے گھناؤنے حملے کرنے لگا. اسرائیل نے گزشتہ رات ایران اور قطر کے مشترکہ گیس فیلڈ پر بمباری کی. ایرانی صدر نے کہا توانائی کی تنصیبات پر حملوں کے نتائج خطرناک ہوں گے، پوری دنیا کو لپیٹ میں لے سکتے ہیں. قطر نے جنوبی فارس گیس فیلڈ پر اسرائیل کے حملے کی شدید مذمت کی، اسے انتہائی غیر ذمہ دارانہ اور خطرناک قرار دیا. قطر کی وزارت خارجہ کے ترجمان ڈاکٹر ماجد الانصاری کا کہنا ہے توانائی کے بنیادی ڈھانچے کو نشانہ بنانا بین الاقوامی توانائی کی سلامتی کے لیے خطرہ ہے. ترجمان نے فریقوں سے اہم سہولیات کو نشانہ نہ بنانے کا مطالبہ کیا. الجزیرہ کا کہنا ہے اسرائیلی حملے کے بعد 25,000 ملین مکعب فٹ سے زائد گیس کی پیداوار معطل ہو گئی ہے. امریکی صدر اسرائیل کے ایرانی گیس فیلڈ پر حملے سے لا علم نکلے. ٹروتھ سوشل پر لکھا اسرائیل کے ایران میں گیس فیلڈ حملے کے بارے میں امریکہ اور قطر کو کچھ معلوم نہیں تھا. غصے میں اسرائیل نے ایسا حملہ کیا جس میں نسبتاً چھوٹے حصے کو نشانہ بنایا گیا. اسرائیل دوبارہ ایران کے پارس گیس فیلڈ پر حملہ نہیں کرے گا. اگر ایران نے دوبارہ قطر پر حملہ کیا تو ایران کی بڑی گیس فیلڈ کو تباہ کر دیں گے. ایران نے قطر کی LNG تنصیب کے ایک حصے پر بلا جواز حملہ کیا. ٹرمپ نے مزید لکھا اس طرح کے تشدد اور تباہی کی اجازت نہیں دینا چاہتے. اس کے ایران پر طویل مدتی اثرات ہوں گے، لیکن قطر کی LNG تنصیبات پر دوبارہ حملہ ہوا تو خطرناک حد تک جانے سے نہیں ہچکچاؤں گا. ایران پر ایسی طاقت سے حملہ کریں گے کہ پہلے اس نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا. امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل نے دعویٰ کیا کہ صدر ٹرمپ کو ساؤتھ پارس گیس فیلڈ پر حملے کا علم تھا. ٹرمپ آبنائے ہرمز کے معاملے پر ایران پر دباؤ ڈالنا چاہتے تھے. امریکی اخبار نے لکھا صدر ٹرمپ چاہتے ہیں ایران کی توانائی تنصیبات پر مزید حملے نہ کیے جائیں. تیل تنصیبات پر حملوں سے ایران کو پیغام مل گیا ہے. ایران نے آبنائے ہرمز میں اشتعال انگیزی جاری رکھی تو ٹرمپ مزید حملے کر سکتے ہیں. قطر کا ایران کے حملوں کے جواب میں سخت سفارتی اقدام. قطر نے ایرانی سفارت خانے کے ملٹری اتاشی سمیت سیکیورٹی عملے کو ناپسندیدہ قرار دے دیا.
قطر نے ملٹری اتاشی سمیت سیکیورٹی عملے کو بے دخل کرنے کا حکم جاری کر دیا۔ ایرانی ملٹری اتاشی اور سیکیورٹی عملے کو 24 گھنٹے میں ملک چھوڑنے کا حکم دیا گیا ہے۔ فرانسیسی صدر کا امریکی صدر ٹرمپ اور امیر قطر سے رابطہ۔ فرانسیسی صدر میکرون نے کہا شہری انفراسٹرکچر پر حملوں پر فوری پابندی لگائی جائے، توانائی اور پانی سپلائی تنصیبات کی حفاظت اولین ترجیح ہونی چاہیے۔ فرانسیسی صدر نے بتایا امیر قطر اور امریکی صدر ٹرمپ سے ایران اور قطر میں گیس تنصیبات پر حملوں سے متعلق بات کی۔ کہا شہریوں کے بنیادی ڈھانچے پر حملوں کو روکنا مشترکہ مفاد میں ہے، توانائی اور پانی کی فراہمی کی سہولیات کو نشانہ بنانے کے عمل کو روکا جائے، شہری آبادیوں اور توانائی تنصیبات کو فوجی کشیدگی سے دور رکھنے کی ضرورت ہے۔ ایرانی میزائل حملے کے بعد ابوظہبی کی گیس تنصیبات کو بند کر دیا گیا۔ ابوظہبی میڈیا آفس کے مطابق تباہ کیے گئے میزائل کا ملبہ گرنے کی وجہ سے حبشان گیس تنصیب کو بند کیا گیا۔ ایران کے حملوں سے باب آئل فیلڈ بھی متاثر ہوئی ہے۔ حکام گیس کی تنصیبات اور باب آئل فیلڈ کی بحالی کے لیے کام کر رہے ہیں۔ میزائل ملبہ گرنے کے بعد گیس کی تنصیبات پر آپریشن معطل کر دیا گیا ہے۔ میزائل کا ملبہ گرنے سے کسی زخمی ہونے کی اطلاع نہیں۔ یو اے ای نے ایران کے ساؤتھ پارس گیس فیلڈ کو نشانہ بنانے کو خطرناک قرار دے دیا۔ یو اے ای کی وزارت خارجہ کے مطابق توانائی انفراسٹرکچر پر حملے عالمی توانائی سلامتی کے لیے براہ راست خطرہ ہیں۔ ایسے اقدامات خطے کے امن و استحکام کو شدید متاثر کر سکتے ہیں۔ ان حملوں سے ماحولیاتی نقصان، شہریوں کو خطرات لاحق ہو سکتے ہیں۔ ایران کے حملوں پر خاموش نہیں رہیں گے، نتائج سنگین ہوں گے۔ مسلم عرب وزرائے خارجہ اجلاس کا اعلامیہ جاری کر دیا گیا۔ ایرانی حملوں کو خطے کی خود مختاری اور بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی قرار دیا گیا۔ اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ اپنی خود مختاری کے خلاف خطرات کے سامنے خاموش نہیں رہیں گے۔ ایران فوری اور بلا مشروط جارحیت بند کرے۔ حملے خطے کی مجموعی سلامتی اور ایران کے تعلقات پر بھی منفی اثر ڈالیں گے۔ ایران کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے فیصلوں کی تعمیل کرنے اور اپنے اقدامات پر سنجیدہ نظر ثانی کرنا ہوگی۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے پاکستان، ترکی اور مصر کے وزرائے خارجہ سے ٹیلی فون پر الگ الگ بات کی۔ فون پر امریکہ اور اسرائیل کی ایران میں جارحیت اور اس کے علاقائی اور بین الاقوامی اثرات پر بات کی۔ عباس اراغچی نے کہا اسرائیلی حملے خطے میں کشیدگی اور عدم استحکام میں مزید اضافہ کریں گے۔ ایرانی وزیر خارجہ نے خطرات کے پیش نظر مشرق وسطی کے ملکوں میں ہم آہنگی کی ضرورت پر زور دیا۔ عباس اراغچی کا کہنا ہے ایران خود مختاری اور اپنے شہریوں کے تحفظ کے لیے ہر ممکن کوشش کرے گا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور ترکی کے وزیر خارجہ کی ملاقات ہوئی ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق ملاقات ریاض میں منعقدہ مشاورتی وزارتی اجلاس کے موقع پر ہوئی۔ فریقین نے خطے میں بدلتی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ وزرائے خارجہ نے قریبی رابطہ کاری برقرار رکھنے پر اتفاق کیا۔ پاک ترکی دو طرفہ شراکت داری کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد، ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ لاہور کے پوش علاقے ڈی ایچ اے فیز 3 میں گھریلو ملازم سرفراز نے اپنی بیوی، بیٹے اور بیٹی کو گولی مار کر خودکشی کر لی۔ 23 سالہ عبداللہ موقع پر چل بسا، جبکہ بیوی اور بیٹی زخمی ہے جنہیں اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ مزید بتا رہے ہیں بابر خان۔ جی بالکل، لاہور کے علاقہ ڈی ایچ اے فیز 3 ڈبلیو بلاک 284 میں ایک واقعہ پیش ہے جب گھر سے دو جو افراد ہیں ان کو گولیاں لگی، جس سے ان کی موت واقع ہو گئی، جبکہ 2 خواتین زخمی ہو گئی۔ جب پولیس موقع پر پہنچی تو پولیس نے تحقیقات کی، جس سے ابتدائی تحقیقات کے مطابق سرفراز نے جو گھریلو نچاکی پر اپنے جو بیٹا عبداللہ اسے فائر مار کر قتل کیا۔ اس کے بعد جو شہناز اس کی اہلیہ اور فاطمہ بیٹی ہے اس کو بھی زخمی کیا۔ تینوں کو فائر مارنے کے بعد اس نے خود کو گولی ماری۔ پولیس اور دیگر فرانسک ٹیمیں موقع پر پہنچ گئی اور جائے وقوع سے تمام شواہد اکٹھے کر لی ہیں۔ ڈیڈ باڈیز جو ہیں وہ مردہ خانہ منتقل کر دی گئی ہیں، جبکہ زخمیوں کو جنرل اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ واقعہ خودکشی کا ہی ہے، تاہم اس میں مزید تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ جائے وقوع سے تمام شواہد اکٹھے کیے جا رہے ہیں۔ جی اسلام آباد نیشنل پریس کلب کے انتخابات کے نتائج میں تاخیر کی وجوہات سامنے آ گئی۔
चेयरमैन इलेक्शन कमेटी नासिर जैदी के मुताबिक 12 मार्च को इंतखाबात में बैलेट पेपर और वोटों की गिनती का तरीकाकार तमाम ग्रुपों की बाहमी रजामंदी से तब्दील किया गया था। नए तरीकाकार के तहत वोटों की गिनती में इलेक्शन कमेटी के साथ दोनों ग्रुपों के दो मुबस्सिरीन शरीक हुए। माजी में वोटों की गिनती में दोनों ग्रुपों के 20-20 अफराद हिस्सा लेते थे, जिसके बायस नताइज 5 से 6 घंटे में आ जाते थे। नासिर जैदी के मुताबिक इंतखाबात में 2180 वोट कास्ट हुए। सदर से लेकर ज्वाइंट सेक्रेटरी तक 26 उम्मीदवार थे। उन तमाम उम्मीदवारों के वोट अलग अलग गिने गए। कुल वोटों की तादाद 56,680 थी। मुबस्सिरीन के मुतालबे पर मुतअद्दिद बार वोटों की दोबारा गिनती भी की गई, जिसकी वजह से नताइज के ऐलान में ज्यादा ताखीर का सामना करना पड़ा। न्यूज स्टूडियो से अब तक इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज।